ख्वाजा ताज़ीम गुलशन चेयरमैन अकबरी मंडी बोर्ड ख्वाजा वासिफ भट्ट ख्वाजा तादील भट्ट की जानिब से ख्वाजा तारीफ गुलशन अलमारूफ तीफ़ी भट्ट शहीद के एहसाल सवाब के लिए दुआया की तकरीब का इनेकाद किया गया। दुआ के बाद बेहतरीन इफ्तारी का भी अहतमाम किया गया। तकरीब में DSP मियाँ साकिब, हाफिज़ खालिद वलीद, ख्वाजा वसीम यावर भट्ट, सरपरस्त आला अंजुमन ताजरान, अली हसाम असगर चेयरमैन PBG, सुहेल महमूद भट्ट, मियाँ खलील अबीर, रिजवान भट्ट, तारिक जमील डार, आतिफ जमील डार, हमजा जवेद भट्ट, हैदर जवेद भट्ट, खुरम नज़ीर, मियाँ काशिफ, मलिक लोई, जुगनू भट्ट, मोहम्मद अली मियाँ, हमाद सुहेल भट्ट, अतीकुर रहमान सदर अनारकली, हमायूं मीर सदर आज़म मार्किट, जुल्फ़कार गौरी सदर रंग महल, चौधरी फ़ियाज़ सदर वहदत रोड बोर्ड, मियाँ वहीद रशीद आज़म मार्किट, हारिस अतीक, अज़हर इकबाल अवान सदर अकबरी मंडी बोर्ड, चौधरी इलियास अकबरी मंडी, आमिर एहसान भट्ट अकबरी मंडी, ख्वाजा नदीम सईद वहीं, चाचा टीपू ग्वाल मंडी, उमर जवेद अनैत भट्ट सदर रेडीमेड गारमेंट्स रंगमहल, इशफाक भट्ट सदर डी प्लाज़ा, हाजी नवाज़ पप्पू सदर हाल रोड, ख्वाजा यूसुफ शाह आलम, वकास असलम, इरफान जाफरी, आसिफ मलिक, शेख सजाद अफजल, महमूद असलम सदर फ्लावर डेकोरेशन शाह आलम मार्केट, इमरान असगर, आसिफ खान CEO डेमको मोटरसाइकिल, अरशद खान अनारकली, शेख उमर हनीफ, हैदर भट्ट आज़म क्लॉथ मार्केट, असद भट्ट एग्जीक्यूटिव प्रोड्यूसर पाकिस्तान टेलीविज़न लाहौर, मियाँ रईस अरशद भट्ट, असद भट्ट हफीज़ सेंटर वाले, फ़ोकी शाह, अकबर सलीम चौधरी, शेख अदरीस, उमैर चौधरी, मियाँ रिजवान दालगिरा चौक और रेलवे रोड, अमजद कादरी सेंटर दालगिरा चौक, शेख अख्तर दालगिरा चौक, शेख एहसान सदर कदाफ़ी मार्केट रेलवे रोड, शेख अमीरुद्दीन ब्रंथ रोड, शेख शेर मोहम्मद ब्रंथ रोड, शेख मुबशर, शेख यासिर ब्रंथ रोड, महमूद अख्तर भट्ट चेयरमैन रेलवे रोड, इशफाक बिल्ला भट्ट सदर पाथी ग्राउंड लाहौर, चौधरी सदीक पप्पू गुज्जर पाथी ग्राउंड, दानिश भट्ट रहमान गली वाले, चौधरी राशिद गुज्जर रहमान गली वाले, सईद खान वासा, अतीक सिंधु DSP, अकबर भट्ट वसनपुरा, कुकू भट्ट वसनपुरा अमरीका वाले, रिजवान भट्ट लिटन रोड, बहादुर खान गुलबर्ग, बाबर भट्ट जनरल सेक्रेटरी मोती बाज़ार, अजमल भट्ट ब्रादर, शेख माजिद TMA दातागंज बख्श टाउन, मलिक फ़ाज़ सईद शाहजमाल वाले, रशीद मंगोरा, आमिर खान चौधरी राशिद गार्डन टाउन, शानी भट्ट गुलशन रावी, तारिक भट्ट गुलशन रावी, मलिक ज़िशान गुलबर्ग, मलिक नदीम खोखर, एडवोकेट KP राय, नईम हमाद शाह, हीरा भट्ट गुलशन रावी, अली भट्ट, उस्मान भट्ट गुलशन रावी वाले, शेख उस्मान मानी इशरा वाले, वलीद भट्ट रावी रोड, सुमेर अरब भट्ट, बिलाल जावेद काला भट्ट, ख्वाजा मज़र अरशद, मुअज़्ज़म प्रिंस इस्लामपुरा, यासिर गुज्जर इस्लामपुरा, खावर शाह राना टाउन, उसामा गुज्जर मोनी रोड, मियाँ उमैर गालिब मार्केट वाले के अलावा ताजरों की बहुत बड़ी तादाद ने शिरकत की। तकरीब में मरहूमैन ख्वाजा तारीफ गुलशन शहीद और जावेद भट्ट शहीद के साल सवाब के लिए और मुल्क की सलामती के लिए खसूसी दुआ भी कराई गई। इस मौका पर DNN न्यूज़ से गुफ्तगू करते हुए ताजरों का कहना था कि जी भट्ट साहब क्या कहेंगे, आज दुआया तकरीब हुई है भट्ट साहब की रिहाइश गाह पर, क्या कहेंगे? सर, जिनका नाम था ना ख्वाजा तारीफ गुलशन अलमारूफ तीफ़ी भट्ट साहब, उनकी कमी कोई नहीं पूरी कर सकता। वो दुनिया से तो चले गए हैं, लेकिन उनके 3 बेटे माशाल्लाह तज़ीम भट्ट साहब, वासिफ भट्ट साहब और तदील भट्ट साहब, ये वो अपने 3 शेर छोड़ के गए हैं। तो आज उनकी कमी बड़ी सख्त महसूस हुई है। इफ्तारी पे आए हैं, सारा लाहौर इकट्ठा हुआ, ताजर बरादरी इकट्ठी हुई, लेकिन एक नहीं था तो तारीफ गुलशन नहीं था। उनकी कमी इंशाअल्लाह ताला जो आज नज़र आया कि उन्होंने अपने बाप के नक्शे कदम पे चलते हुए सारी लाहौर बरादरी को इकट्ठा किया, मुत्तहिद किया, ये बहुत बड़ी कामयाबी है। मैं समझता हूँ कि जो बाप अपनी औलाद को अपनी ज़िंदगी में समझा सकता है ना कि बेटा इस तरह दुनियादारी रखनी है, तो मेरे ख्याल से जो भट्ट साहब ने समझाया था ना, तो वो आज साबित हुआ। लाहौर पूरा इकट्ठा है, यहाँ पे ताजर बरादरी पूरा लाहौर शहर इकट्ठा है, तो देख के तो हमारी तो आंखों में आंसू आ गए हैं कि इंशाअल्लाह ताला उनके बेटे उनके नक्शे कदम पर चलते हुए ताजर बरादरी के साथ लेके चलेंगे। इंशाअल्लाह अल्लाह खैर करेगा, इस खानदान पे इंशाअल्लाह ताला रहमतें करेगा इंशाअल्लाह। थैंक यू। जज़ाकल्लाह। जी मीर साहब क्या कहेंगे आज भट्ट साहब के बारे में? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दिल तो बहुत दुखी है, कहने को अल्फाज नहीं हैं, बहुत से अल्फाज हैं मगर ज़ुबान पे नहीं आते। ये वही घर है जहाँ पे रौनकें थी, और अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह का लाख लाख शुक्र है
کہ اس بندے کی محبت کا اظہار آج بھی سب دوستوں نے کیا ہے۔ یہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ وہ آدمی آج 6 ماہ ہو گئے ہیں اس دنیا سے گئے، بہت لوگوں نے کوشش کی اس کا نام بگاڑنے کی، مگر اللہ تعالیٰ نے جو اس کو عزت زندگی میں دی تھی وہ آج ثابت ہو گیا کہ اس کی زندگی کے بعد بھی الحمدللہ وہی چلتا ہے۔ اور انشاءاللہ تعالیٰ یہ جب تک ہماری زندگی ہیں، جب تک اس کو لوگ اچھے لفظوں سے یاد بھی کریں گے، دعا کے لیے ہاتھ بھی اٹھاتے ہیں۔ میں سمجھتا ہوں کہ آج کے مبارک دن بھی اس کے لیے دعا کے، ہمارے بھائی کے لیے دعا کے لیے جو ہاتھ اٹھائے گئے ہیں، اللہ تعالیٰ ان کی اگلی منزلیں آسان کرے، اور انشاءاللہ تعالیٰ جب تک یہ ایک نسل رہے گی جس نے ان کا نام سنا ہوا ہے وہ اس کو اچھے لفظوں میں ہی یاد کرے گی۔ جاوید بٹ صاحب ہمارے بڑے پیارے بھائی تھے، ان کی شہادت جو ہے نا وہ بڑی مظلوم تھی، بہت مظلوم تھی، اتنا ظلم، اور اس کے بعد انصاف کوئی نہیں۔ دیکھیں کیا دور آ گیا ہے کہ انصاف کے نام پہ قتل عام جاری ہے اور انصاف کا ہی قتل عام ہو رہا ہے۔ وہی بندے جو نامینیٹ تھے، پولیس نے ان کو اپنی تفتیش میں گناہ گار لکھا، ہماری نظر میں وہ ہم نے ثابت کیا، اس کے بعد وہ اگر دندناتے پھرتے ہیں اور ایسی ٹک ٹاکیں بناتے ہیں، میں تو سمجھتا ہوں یہ حکومت بھی کچھ نہیں کر سکتی۔ حکومت کو منہ چلا رہے ہیں۔ اللہ تعالیٰ ہی ہے جو اب انصاف کرے گا۔ یہ لوگ میں سمجھتا ہوں حکومت کا مذاق اڑا رہے ہیں۔ یہ ہماری میڈم سی ایم ہے، ہم ان سے بہت محبت کرتے ہیں، ہماری حکومت ہے۔ تعریف گلشن صاحب بھی خدا گواہ ہے، تاریخ گواہ ہے کہ آج تک انہوں نے میاں برادران کے ساتھ ہمیشہ محبت کی، انہوں نے جانی مالی ہر لحاظ سے ان کی سپورٹ کی۔ ہو گیا مس صاحب، مگر اب تو ان کو چاہیے تھا نا کہ اس کا ظلم کا حساب لے لیتے۔ اب وہ لوگ کبھی وہ کہتے ہیں جٹ چڑھیا کچہری، کبھی کون کراچی کچہری چڑھا، مظلومیت کی انتہا ہے۔ آپ نے ایک مظلوم شخص کا قتل کیا، اس کو شہید کیا، اور آپ آج اس طرح کے گانے لگا کے ٹک ٹاکیں لگا رہے ہیں۔ یہ بھی خدا کا قہر انشاءاللہ تعالیٰ پڑے گا، انشاءاللہ تعالیٰ۔ جی بٹ صاحب کیا کہیں گے؟ جی بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ماشاءاللہ سے آج خواجہ تعریف گلشن صاحب جاوید بٹ صاحب کے سال ثواب کے لیے آج یہ خوبصورت محفل سجائی گئی۔ میں تعظیم بٹ صاحب کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ انہوں نے اپنے والد صاحب کی روایت کو برقرار رکھتے ہوئے اپنے والد صاحب کے جو دوست ہیں ان کو دوبارہ سے اکٹھا کیا، اور اپنے والد صاحب کی جو ایک روایت تھی سب کو ساتھ لے کے چلنے کی، اس روایت کو قائم دائم رکھا۔ میں دعا گو ہوں کہ اللہ تعالیٰ دن دگنی رات چگنی ان کو ترقی دے، اور خواجہ تعریف گلشن صاحب جاوید بٹ صاحب اللہ تعالیٰ ان کو جنت میں اعلیٰ مقام دے۔ حمزہ بھائی بہترین قسم جو جاوید بٹ صاحب کے بیٹے ہیں، ماشاءاللہ بہترین قسم کا کام بھی کر رہے ہیں، مارکیٹوں میں اپنے دوستوں کو ساتھ لے کے چل رہے ہیں۔ اور یہ آج کی محفل جو آپ کو کیمرے کی آنکھ دکھا سکتی ہے کہ لاہور کا کوئی کونا نہیں بچا جہاں سے تاجر برادری یہاں پر موجود نہ ہو۔ لاہور کی ساری تاجر برادری ان کے لیے دعا بھی کرتی ہے، ان کی مغفرت کے لیے بھی دعا کرتی ہے، اور اللہ تعالیٰ اس گھر کو ہمیشہ اپنی حفاظت میں رکھے اور ان کو دن دگنی رات چگنی ترقی دے۔ میں ایک بار پھر تعظیم بٹ صاحب کا، حمزہ بھائی کا، وسیم یاور صاحب کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ آج انہوں نے دوبارہ سے جو اپنے بڑوں کے دوستوں کو ہے دوبارہ سے اس محفل کو اکٹھا کیا اور سب کو ساتھ لے کے چل رہے ہیں۔ جی تھینک یو۔ جی جگنو بٹ صاحب، آپ ماشاءاللہ تیفی بٹ صاحب کے بڑے پرانے دوستوں میں سے ہیں، ساتھیوں میں سے ہیں۔ بٹ صاحب اکثر آپ کا ذکر کیا کرتے تھے اور بہت سی آپ کی یادیں جو ہے نا ہم سنتے تھے۔ کیا کہیں گے آج کے اس حوالے سے؟ بہت بڑا آدمی تھا، لیکن بس بدقسمتی ہماری کہ وقت سے پہلے چلا گیا۔ بہت بڑا آدمی تھا، میرا تو بہت پیار تھا، بہت، کوئی الفاظ نہیں ہے۔ وہ اللہ تعالیٰ اس کے بچوں کو توفیق دے کہ اس رواداری کو اور اس سسٹم کو لے کے چلیں۔ ہماری دعائیں بھی ان کے ساتھ ہیں، ان کے بیٹوں کے ساتھ۔ جاوید صاحب کے لیے بھی دعائیں، اور جاوید صاحب کے بیٹے کے لیے بھی اللہ تعالیٰ ان کو کامیاب کرے اور عزت سے سرخرو کرے چیزوں میں، اور بٹ صاحب کا نام رہے گا۔ بٹ صاحب آپ کی آنکھیں نم ہو رہی ہیں نام۔ بس سر، جی بٹ صاحب کیا کہیں گے؟ آج یہاں پہ دعائیہ تقریب کی گئی۔
माशाल्लाह जी, आज अपने तीफी भट्ट साहब की रवायत को बरकरार रखते हुए, उनकी यादों को ताज़ा करते हुए इनके बेटों ने ये जो एहतमाम किया, माशाल्लाह पूरे लाहौर के ताजर, पूरे पाकिस्तान से लोग आए हुए हैं, तो बड़ी खुशी हो रही है कि ये सब इकट्ठे किए हैं इनके बेटों ने। अल्लाह ताला उनकी मफ़रत फरमाए। और जावेद भट्ट साहब की याद में ये हुआ सारा कुछ, तो जावेद साहब को भी भूल नहीं सकते इंशाअल्लाह। ये ताजर नहीं भूल सकते, ये ताजर उनको अपने उस्ताद कहते थे, वो इनके रहनुमा थे, इनके साथ बड़ी मोहब्बत करते थे। तीफी भट्ट साहब भी करते थे और जावेद भट्ट साहब भी। तो वो इस दुनिया में नहीं है, हम उनके लिए दुआ गो हैं। तो अल्लाह ताला उनकी मफ़रत फरमाए और करवट करवट जन्नत नसीब फरमाए उनको। और अल्लाह ताला इनको ऐसे ही हमेशा कायम और दायम रखे। इन्होंने सबको इकट्ठा करके ये साबित कर दिया कि सब लोग इनके साथ हैं। इंशाअल्लाह ताजर इनके साथ हैं और वैसे भी पाकिस्तान के तमाम लोग इनके साथ हैं। तो हम इनके लिए हमेशा दुआ बोलेंगे। ये हमारे भाई हैं, हमारा ख़ानदान है, हम इनके लिए हमेशा दुआ करते रहें। जी शेख साहब, आज किस तकरीब के हवाले से क्या? तकरीब तो नहीं है, तजवीज़ और दुआ है ख्वाजा तरीफ गुलशन के लिए। बख्शिश के अल्लाह ताला उनकी बख्शिश करे। अच्छे इंसान थे। ये सब जो लोग हैं जिससे मर्ज़ी पूछ लें, लोग जो मर्ज़ी कहें, लोगों के कहना क्या है, आपके मतलब भी कुछ कहते होंगे, मेरे मतलब भी कुछ कहते होंगे, जो मर्ज़ी कह सकते हैं, क्योंकि ज़बान किसी की पकड़ी नहीं जा सकती। हम तो सिर्फ ये रिक्वेस्ट करते हैं इनसे कि खुदारा मतलब कि जो चल रहा है ये मतलब कि अच्छा नहीं चल रहा। जावेद भट्ट साहब मेरे भाई थे, दोस्त थे। देखिए उनका भी तो अगर जस्टिस मांगा जा सकता है किसी और का, तो जावेद साहब को जस्टिस हमें चाहिए ना। जावेद साहब का जस्टिस दें। कितना अरसा हो गया जावेद साहब को, वो दिलाता फिर रहा है। जो भी उनका कातिल है, आरफ वगैरह जो भी हैं, उनको पकड़े। CCD से रिक्वेस्ट करते हैं, मरियम नवाज़ साहबा से रिक्वेस्ट करते हैं। मरियम नवाज़ साहबा अच्छे काम कर रही हैं, अगर ये अच्छे काम कर रही है, एक हमारा भी अच्छा काम ये कर दें। हम वेट में हैं, इंतज़ार कर रहे हैं कि हमें भी इंसाफ मिले। जावेद साहब को इंसाफ मिलना चाहिए। देखिए ना, हक कत्ल उनका हुआ है, शरीफुल नफ्स इंसान थे। जो मर्ज़ी एलिगेशन को लगाए, ये उसकी मर्ज़ी होती है, क्योंकि मरे हुए आदमी को कहना कि ये गंदा है, ये फलां, ये अच्छी बात नहीं है। वो करते ही नहीं थे। आप जिससे मर्ज़ी पूछ लें, अगर जावेद भट्ट, मैं कसम देता हूँ, अगर सूद का काम करते होगे तो मैं अल्लाह ताला की कसम देता हूँ। कैमरामैन अजीम मुमताज़ के हमरा हाजी मोहम्मद सईद, DN न्यूज़, लाहौर।